आंख भर कर किसे कौसैन मकी देखते हैं, आंख भर कर किसे कौसैन मकी देखते हैं, आंख रहती है कहीं और कहीं देखते हैं, दायरा कितना है नजरों का खुदा ही जाने, फर्श और अर्श को यकसा शहीदी देखते हैं, दायरा कितना है नजरों का खुदा ही जाने, फर्श और अर्श को यकसा शहीदी देखते हैं। आप हज़रात बड़े अदब एहतराम के साथ बैठे, कुछ ही देर के बाद देखेंगे कि इसी मिंबर रसूल पे एक बावकार शख्सियत औलाद रसूल शहजादे गौस आज़म शहजादे मखदूम अशरफ हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद राशिद मक्की मियाँ शाह साहिब किबला की जो है मुक़द्दसा की एक बावकार शख्सियत मिंबर रसूल पर जलवा गौर होगी। आप अपनी माथे की निगाहों से, अपनी नज़रों से उनके चेहरे को मुशाहिदा करेंगे। फिर कुछ ही देर के बाद मुक़र्रिर शोला बयान फाज़िल नौजवान हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब किबला गयावी की भी आमद होने वाली है। शायर हिंदुस्तान जनाब शरफुद्दीन शर्फ जौनपुरी आपके दियार मोहब्बत में तशरीफ़ ला चुके हैं। शायर बावकार जनाब मोहतरम जमजम वैशालवी साहब किबला वो भी कुछ ही देर के बाद मिंबर रसूल पे तशरीफ लाने वाले हैं। आप हज़रात बड़े अदब एहतराम के साथ बैठे। अल्लाह हर शख्स को इस महफिल में नहीं बुलाता है। आप हज़रात इस महफिल में आ चुके हैं तो दुआ करें कि अल्लाह हम और आपको जब इस महफिल में आने की तौफीक बख्शी है तो इस महफिल के अदब को भी महफूज रखने की तौफीक बख्शे। आना कमाल नहीं है, बैठना कमाल नहीं है, खूब नारा लगाना कमाल नहीं है। हम यहाँ पर बैठे हैं नबी की महफिल में, हमारी एक एक सांस में नबी की नज़र है, आपके शऊर पे नबी की नज़र है, आपके फिक्र पे नबी की नज़र है, यहाँ के सामाईन के दिलों की धड़कन पे नबी की नज़र है। तो अदब एहतराम के साथ बैठे, कोई भी ऐसे जुमले को पामाल न होने दे जिसमें मदीने शरीफ की बेअदबी हो। मैं बड़े अदब एहतराम के साथ में अब कुछ ही देर के लिए आप हज़रात को एक प्यारी गुफ्तगू समाअत करना है। मुक़र्रिर ज़ीशान फाज़िल नौजवान हज़रत अल्लामा मौलाना नबील अख्तर साहब किबला नवाजी दिल्ली की ज़मीन से तशरीफ़ लाकर आपके दियार मोहब्बत में पहुंच चुके हैं। उनकी गुफ्तगू आप हवाओं के दोष के सहारे आपकी समातों तक पहुंचेगी। जिसको अल्लाह ने एक हाथ दिया हो वो एक हाथ उठा ले, जिसको अल्लाह ने दोनों हाथ दिया हो वो दोनों हाथ उठाकर आने वाली ज़ात का इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गौसो ख्वाजा व रज़ा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हज़रत दियारे शाह मीना, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं उसे आवाज देता हूँ खिताबत के लिए जो जमाने में नहीं मोहताज शोहरत के लिए, सुन के उनका वाज अहले महफिल का यहाँ दिल तड़प उठे मदीने की ज़ियारत के लिए। व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। डाइस पर बैठे मुक़द्दस उलमाए किराम, शोराए इज़ाम, बिरादरान इस्लाम व मुअज़्ज़ज़ मेहमानान, क़ब्ल इसके कि मैं अपनी गुफ्तगू को दराज़ करूँ, आइए अपने आक़ाए नामदार अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद व सलाम की डाली निछावर करें। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सामीन बस इस्लाम एक इंटरनेशनल मज़हब का नाम है। इस्लाम एक आलमगीर मज़हब है और जो मज़हब आलमगीर हो उसके अंदर आलमगीरियत होती है। इस्लाम की डिक्शनरी में, डायरेक्टरी में नफ़रतों की कोई जगह नहीं है, अदावतों की कोई जगह नहीं है। इस्लाम की डिक्शनरी में खौफ, हरास, टेरर की कोई जगह नहीं है। इस्लाम न खौफ को पसंद करता है, न टेरर को पसंद करता है, न आतंक को पसंद करता है, न दहशत को पसंद करता है। इस्लाम
دین رحمت ہے، رحمت کو پسند کرتا ہے۔ اسلام کے جو میسنجر ہیں، میسنجر آف اسلام، پیغمبر اسلام، وہ رحمت للعالمین ہے۔ قرآن کہتے ہیں وَمَا رَسَّلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ پیغمبر اسلام نبی رحمت ہیں، تو جس نبی کا جو نبی کا مذہب ہوگا، دین ہوگا، وہ بھی رحمت والا ہوگا۔ اسلام کا اپنا ایک اصول ہے، خود بھی سلامتی کے ساتھ رہو اور دوسروں کی سلامتی کی ضمانت دو۔ دوسروں کی سلامتی کی ضمانت فراہم کرنے والوں کو مسلمان کہا جاتا ہے۔ خود بھی مامون و محفوظ رہو اور دوسروں کی، پڑوسیوں کی، راستے میں چلنے والوں کی، ساتھ میں کام کرنے والوں کی مامونیت کی ضمانت فراہم کرو۔ دوسروں کی مامونیت کی ضمانت دینے والوں کو مومن کہا جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی انسانی معاشرے میں، سول سوسائٹی میں شر کو پھیلاتا ہو، ٹیرر اور خوف کو جگہ دیتا ہو، تو ایسے لوگوں کے لیے اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے۔ پیغمبر اسلام سے ایک شخص نے پوچھا یا رسول اللہ ما ہی الاسلام، اسلام کیا ہے؟ تو لکھنؤ کے پڑھے لکھے لوگوں پیغمبر اسلام کہتے ہیں راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا اسلام ہے، راستے سے پتھر کو ہٹانا اسلام ہے، راستے سے کانٹے کو ہٹانا اسلام ہے۔ جو مذہب راستے میں پتھر کو برداشت نہ کرے، کانٹے کو برداشت نہ کرے، وہ مذہب کسی دوسرے کے گلا کاٹنے کی اجازت کیسے دے گا؟ اسلام دہشت گردی کا پیغام نہیں ہے، وہ ظلم راوا جس میں وہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام میں ظلم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب آپ اسلام کو سمجھیے، اسلام کی پوری تاریخ کا مطالعہ کیجئے، لفظ اسلام پر غور کیجئے۔ اسلام لفظ سلامہ سے بنا ہے، سین لام میم، سلامہ، جس کے معنی سلامتی کے ہیں، جس کے معنی پیس کے ہیں، جس کے معنی شانتی کے ہیں۔ اب دیکھیے اسلام اپنے فالوور سے کہتا ہے جب تم ایک دوسرے سے ملو تو سلامتی کے ساتھ ملو۔ اب دیکھیے مسلمان کا ایک معمول ہے، مسلمان جب ایک دوسرے سے ملتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم ورحمت اللہ، دوسرا جواب دیتا ہے وعلیکم السلام ورحمت اللہ۔ ملنے والا کہہ رہا ہے اللہ کی سلامتی تم پر ہو، اللہ کی رحمت تم پر ہو، دوسرا جواب دیتا ہے تم پر بھی اللہ کی سلامتی ہو، تم پر بھی اللہ کی رحمت ہو۔ اسلام رحمت کو، اسلام سلامتی کو اپنے ماننے والوں کی پوری زندگی میں دیکھنا چاہتا ہے، اور مسلمان جہاں رہتا ہے وہ پوری سلامتی کے ساتھ رہتا ہے، اور جس کے ساتھ رہتا ہے اس کے لیے سلامتی کی دعائیں کرتا ہے، اس کے لیے سلامتی بن جاتا ہے، سراپر رحمت بن جاتا ہے۔ یہ ہے اصل اسلام۔ اب آپ
جب نماز پڑھتے ہیں، خدا کی بارگاہ میں جاتے ہیں تو مکمل طور پہ پیسفلی کے ساتھ جاتے ہیں۔ لاکھوں کا مجمع ہو نماز کے لیے، اس کو سنبھالنے کے لیے کسی فورس کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، کسی فوج کی ٹکڑی کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، پولیس بل کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ جب مسلمان نماز سے فارغ ہوتا ہے تو داہنے طرف وہ منہ پھیرتا ہے اور کہتا ہے